बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की मुबैना जाली डिग्री के मामले पर अहम पेशरफ्त सामने आई है। आज की समाअत का जो हवाल है वो आपके सामने रखूंगा और आज की समाअत से एक ऐसी रिपोर्ट अदालत में पेश की गई है जिससे इस केस को वन साइडेड कर दिया गया। और अब ये नजर आ रहा है कि आने वाले दिनों में, आने वाली 2 से 3 समाअतों में या ये साल खत्म होने से पहले ही जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को मुमकिन तौर पर घर भेज दिया जाएगा। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की मुबैना जाली डिग्री केस की समाअत का हवाला आज आपके सामने रखेंगे। साथ ही साथ जो है वो गवर्नर राज, खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के हवाले से एक हुकूमती सहाफ़ी की जानिब से एक बहुत बड़ा दावा सामने आया है। और उनका दावा ज्यादातर गलत होता नहीं है, लेकिन अब पता नहीं उन्होंने ये दावा किस बुनियाद पर जो है वो किया है, उसकी तफसीलात भी जब आपके सामने रखेंगे। अभी लोग बाकायदा वैसे पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगे कीजिए। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज हैं, ये वो जज हैं जिन्होंने इलेक्शन जब हुए थे तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जो मामला है वो सबसे ज्यादा तेजी के साथ टेकअप किया था। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की मुबैना जाली डिग्री है, ये रिट दायर की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। एक एडवोकेट है मियां दाऊद साहब, उनकी जानिब से। बदकिस्मती से मियां दाऊद साहब जो है वो इससे पहले एक सहाफी भी रहे हैं। मियां दाऊद साहब ने पिटीशन दायर की और वो पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिक्स हुई। इसी पिटीशन में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को जुडिशियल वर्क से रोका गया था। आज सुबह तकरीबन जो है वो तकरीबन 9 से 10 के दरमियान में एचईसी की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जवाब तलब किया था और वो जवाब एचईसी की जानिब से जमा करवा दिया गया। एचईसी ने जो बयान जमा कराया है, बज़ाहिर उस बयान से जो केस है, ये केस अब वन साइडेड होता हुआ नजर आ रहा है, होता हुआ नजर नहीं आ रहा बल्कि हो चुका है। अब एचईसी का जो जवाब है वो ये कह रहे हैं कि जी साल 1989 में तारिक महमूद जहांगीरी पर अनफेयर मींस कमेटी जो है उन्होंने 3 साल की पाबंदी लगाई थी और कमेटी ने नकल करने और एग्जाम्स की एग्जामिनर जो हैं उनको धमकियां देने के इल्जाम साबित होने पर तारिक महमूद यानी कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो है उन पर 3 साल की पाबंदी आयद की थी। और यूनिवर्सिटी से 1989 के फैसले के तहत तारिक महमूद 1992 में दोबारा इम्तिहान देने के अहल थे। पाबंदी के खिलाफ तालिब इल्म तारिक महमूद ने डिग्री हासिल करने के लिए 1990 में जाली इनरोलमेंट जो है उसका फॉर्म इस्तेमाल किया और जाली इनरोलमेंट फॉर्म पर तालिब इल्म तारिक महमूद ने गवर्नमेंट इस्लामिक कॉलेज के जाली मोहर इस्तेमाल की और तारिक महमूद के साल 1988 के LLB की पार्ट 1 की जो मार्कशीट है उस पर इनरोलमेंट जो है वो बोगस है और जो नाम है वो भी यूनिवर्सिटी का जो नाम है वो भी गलत है। और 1988 की जो मार्कशीट है उस पर जो दर्ज इनरोलमेंट है नंबर रेगुलर तालिब मोहम्मद नईम भट्ट को अलॉट जो है वो हुआ था। और तारिक महमूद ने 1990 में LLB पार्ट 2 के लिए भी जो है इनरोलमेंट नंबर जालसाजी से हासिल किया। अब ये वो जवाब है कि इनरोलमेंट नंबर पर सवालात उठा दिए गए हैं और इन सवालात के बाद ये चीज वाज़ह हो गई है कि जैसे तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ एक मुहिम जो चली है या एक केस जो चला है, ये केस जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी इस केस का जो फैसला है वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ ही जाएगा। अच्छा, इसी के हवाले से अगर हम बात करें, इसी रिपोर्ट के हवाले से अगर बात करें जो एचईसी ने दी है, तो अच्छा कराची यूनिवर्सिटी ने जो रिपोर्ट कही है उन्होंने कहा है कि जो मौजूदा रिट पिटीशन मुकम्मल तौर पर यूनिवर्सिटी का दाखिली मामला है, यूनिवर्सिटी की अपनी अथॉरिटीज डिग्री जारी करने की जिम्मेदार है। इस हवाले से एचई का कोई किरदार, एचईसी जो है उसका कोई किरदार नहीं है। जैसे तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री कभी हायर कमीशन के सामने तस्दीक के लिए पेश ही नहीं की गई। यूनिवर्सिटी ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को डिसऑन कर दिया यहाँ पर और वो कह रहे हैं कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की जो डिग्री है वो कभी यूनिवर्सिटी ने तस्दीक के लिए एचईसी भेजी ही नहीं है। और डिग्री की तस्दीक से मुतालिक ना ही कोई दरखास्त इल्तवा है, हायर एजुकेशन कमीशन ने ना तो डिग्री जारी करता है और ना ही उन्हें मंजूर करता है और हायर एजुकेशन कमीशन का इस मामले के हकाइक हालात से कोई ताल्लुक नहीं बनता। अच्छा, यहाँ पे अगर आप ये चीज देखें तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जारी इस केस के दौरान इस जवाब ने यह साबित कर दिया कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो सकता है आने वाले दिनों में। अच्छा, इसी हवाले से जो है वो आज समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। डिविजनल बेंच था, जस्टिस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर साहब के। अब डोगर साहब जो हैं वो नॉर्मली इस तरह केसेस जो है वो नहीं इतने लंबे केसेस जो है वो नहीं सुनते। वो ज्यादातर केस जो है वो अगर सुनेंगे तो वो बहुत भी सुन लिए तो 10 से 15 मिनट केस सुन सकते, से ज्यादा केस नहीं सुनते। लेकिन आज पूरे 35 मिनट की समाअत जो है वो जारी रही है। आज की समाअत का मैं अगर आपको हवाल रखूं तो आज ही की समाअत में अमाइकस बुलाए गए इस्लामाबाद बार और कुछ लोग जो वो आमने सामने भी हुए। समाअत में जो है वो एचईसी का जो जवाब है, जो जवाब था एचईसी और कराची यूनिवर्सिटी का, वो भी पढ़ा गया। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि पहले हम दरखास्त की काबिल समाअत होने पर दलाइल सुनेंगे। दरखास्त गुजार के जो वकील उनकी जानिब से कहा कि आइन के आर्टिकल 193 के तहत हाई कोर्ट जज के लिए वकील होना लाजमी है। डॉन अखबार में इस हवाले से खबर शाया हुई और कराची यूनिवर्सिटी के कंट्रोलर इम्तिहानात ने तस्दीक की है कि जो खत है वो दुरुस्त है। 1998 के मलिक असद केस में
یہ طے ہے. اور اس کیس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کیا کسی ہائی کورٹ کے جج کے خلاف اس ہائی کورٹ میں پٹیشن قابل سماعت ہے یا نہیں ہے. جس صاحب نے کہا کہ کیا یہ وارنٹ ہو پٹیشن ہے. اس پر جو میاں داؤد صاحب تھے انہوں نے کہا کہ جی ہائی کورٹ کا جج بننے کے لیے وکیل کا ہونا جو ہے وہ لازمی ہے. میاں داؤد صاحب نے کہا کہ آرٹیکل 209 جو ہے جج کے عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد لگے الزامات سے متعلق ہے. جسٹس مظاہر علی نقوی جو ہیں ان کے کیس میں سپریم جوڈیشل کونسل نے فیصلہ دیا تھا اور جسٹس طارق محمود جہانگیری جج بلکہ وکیل بننے کے لیے بھی کوالیفائی نہیں کرتے تھے. ان جوابوں کی نظر میں جو ہے وہ اگر دیکھا جائے. اچھا پھر جو ہے وہ عدالت نے بیرسٹر ظفر اللہ جو ہیں ان کو روسٹرم پر بلایا, ان کو بطور امائکس جو روسٹرم پر بلایا. انہوں نے اسی پر جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار جو ہے وہ روسٹرم پر آئی. ان کی جانب سے کہا کہ پہلے ہمیں سنا جائے کیونکہ ہماری ہائی کورٹ کا جج ہے, پہلے ہمیں سنا جائے. جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اسلام آباد بار کی وکیل ان کی جانب سے کہا گیا کہ میں 8000 وکلا کا نمائندہ ہوں, پہلے مجھے سنا جائے. یہ درخواست اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن نے درخواست دائر کی ہے. جو درخواست گزار کے وکیل ہیں انہوں نے اعتراض جو ہے اس پہ عائد کیا. بہرحال بیرسٹر ظفر اللہ جو ہیں وہ پھر جب بار کا اعتراض آیا تو اس کے بعد وہ بیٹھے اور اس کے بعد دوبارہ سے ایک دفعہ کیس کی جو سماعت ہے اس کا آغاز ہوا. ڈسٹرکٹ بار کے جو وکیل ہیں ان کی جانب سے کہا گیا کہ درخواست گزار اس کیس میں متاثرہ فریق نہیں ہے. وکیل کی ڈگری کا معاملہ ڈسٹرکٹ بار اور بار کونسل ہی دیکھتی ہے اور اگر درخواست گزار وکیل صاحب کو مسئلہ ہے تو بار کونسل سے رجوع کریں. جس جج کے خلاف کیس ہے وہ پہلے جو ہے وہ وکیل بن رہے ہیں. اسی کیس کی سماعت میں ہوا یہ ہے جناب کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کو 3 دن کا وقت دیا گیا ہے. باضابطہ نوٹسز بھی جاری کر دیے گئے ہیں. 3 دن بعد یعنی کہ آج منگل ہے تو 3 دن بعد یعنی کہ ہفتے کے روز اس کیس کی دوبارہ سے اب سماعت ہوگی. جسٹس طارق محمود جہانگیری کو دوبارہ سے جو ہے وہ جواب جمع کرانے کی ہدایت عدالت نے کی اور ساتھ ہی ساتھ اس کیس کو قابل سماعت بھی قرار دیا ہے. اب اندازہ یہ کیجئے, یہاں سے ایک سست روی کا اندازہ یہ کیجئے کہ ایک کیس جسے ایک جج کی ڈگری جو ہے اس کو قلعدم کر دیا گیا, ایک جج کو جوڈیشل ورک سے روک دیا گیا, ایک جج کو ڈسون کر دیا گیا عدالت سے. اس جج کو جو ہے وہ اب فیصلہ ہو رہا ہے کہ وہ ڈگری جو ہے وہ جو پٹیشن ہے وہ قابل سماعت ہے یا نہیں ہے. بہرحال اب یہ پٹیشن قابل سماعت ہے. آئندہ سماعت جب بھی ہوتی ہے 3 دن بعد ہوتی ہے, 4 دن بعد ہوتی ہے. جب بھی یہ سماعت ہوگی تو اس کے بعد سے ایک نئی بحث اور ایک نئی لڑائی جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چھڑ سکتی ہے. لیکن اب ہم آتے ہیں گورنر راج کے حوالے سے. اتوار کے روز گزشتہ ہفتے اتوار کو ایک خبر منظر عام پر آئی اور پشاور سے خبر چلی کہ جی اسلام آباد پشاور میں خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کی جو تیاریاں ہیں وہ وفاقی حکومت کر رہی ہے. اچھا اس حوالے سے کوئی خاص کنفرمیشن ملی نہیں. کہا یہ گیا کہ جی چیزیں چل رہی ہیں. آج صبح آج جو ہے اب سے کچھ دیر پہلے بیرسٹر دانیال ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے اور بیرسٹر عقیل ہیں, بیرسٹر عقیل مشیر قانون ہیں, ان کی جانب سے ابھی اب سے کچھ دیر قبل ایک پریس کانفرنس کی گئی. پریس کانفرنس میں کہا گیا ہے کہ گورنمنٹ بڑا سیریسلی گورنر راج لگانے پر غور کر رہی ہے خیبر پختونخوا میں. اب اگر تو یہ واقعی گورنر راج لگ جاتا ہے تو پھر خیبر پختونخوا کا جو عوام ہے اس کا کیا ہوگا اور اس کا جو ریئیکشن ہے وہ کیا ہوگا. اچھا ساتھ ہی ساتھ ایک حکومتی صحافی ہیں, ان کی جانب سے بہت بڑا دعویٰ سامنے ہے. وہی کہہ رہے ہیں کہ جی 28ویں ترمیم چونکہ سننے میں آ رہا ہے کہ آ جائے گی تو 28ویں ترمیم میں آرٹیکل 243 میں گورنر راج کا جو اختیار ہے وہ پارلیمان سے لے کر وفاقی آئینی عدالت کو ٹرانسفر کیا جائے گا اور اس کے بعد وفاقی آئینی عدالت میں گورنر راج لگانے کے لیے پٹیشن دائر کی جائے گی اور اس کے بعد ممکنہ طور پر جو گورنر راج ہے وہ خیبر پختونخوا میں باضابطہ اس کا جو نفاذ ہے وہ ہو جائے گا. تو یہ جو گورنمنٹ ہے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے یہ کرنے جا رہی ہے, یہ ان کو خود بھی نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ کرنے کیا جا رہے ہیں. لیکن اگر گورنر راج نافذ کر دیتے ہیں, اگر گورنر راج کا نفاذ ہو جاتا ہے تو اس صورت میں کیا حالات خیبر پختونخوا کے بنیں گے یہ حکومت کو خود سوچنا چاہیے. کیونکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے پرسوں کے جلسے میں خطاب کیا. ان کا خطاب کو اتنا جابرانہ نہیں تھا لیکن ان کے خطاب کے بعد جو ریئیکشن ہم نے عوام کا دیکھا ہے سوشل میڈیا پر اور اسپیشلی ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد جو ہم نے عوام کا ریئیکشن دیکھا ہے, اگر گورنر راج لگانے کی غلطی گورنمنٹ کرتی ہے تو اس صورت میں پھر حکومت کو بہت کچھ جو ہے وہ بھگتنا پڑ سکتا ہے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مجھے